दूरियां एक दूसरे से ख़त्म हो, भाइयों की दूरियां भाइयों से ख़त्म हो, ख़ानदान की दूरियां ख़ानदान से ख़त्म हो, वालिदैन से बच्चों की दूरियां ख़त्म हो, पड़ोसियों से पड़ोसियों की दूरियां ख़त्म हो। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नालैन की खैरात कि हम अपने इस मिशन और मकसद में कामयाब हुए। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको इसका बेहतर सिला और बेहतर जज़ा अता फरमाएं। अब आए हम अपनी गुफ्तगू को बहुत इख्तिसार के साथ इत्तेहाद उम्मत के हवाले से मुकम्मल करने की सआदत हासिल करते हैं। बड़ा मशहूर कौल है हुज़ूर हाफिज़ मिल्लत रहमतुल्लाह अलैह का कि इत्तेहाद ज़िंदगी है और इंतशार मौत है। इत्तेहाद की अहमियत हर दौर में रही है, हर ज़माने में रही है, हर असर में रही है, लेकिन जिन हालात से इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर उम्मत मुस्लिमा दो चार है, इस दौर में इत्तेहाद की उम्मत इत्तेहाद उम्मत की ज़रूरत यानी आपसी इत्तेहाद की ज़रूरत कुछ ज़्यादा ही महसूस की जा रही है। लेकिन उसकी कुछ शक्लें हैं, उसकी कुछ शिकें हैं, उसकी कुछ जो है वो उसके हवाले से कोई कायदा है, कोई कवायद है, उसके हवाले से इस्लामी नज़रियात है। जिस आये करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने महबूब की उम्मत को मुत्तहिद होने का हुक्म दिया, उसी में अल्लाह तबारक व तआला ने एक शर्त तो खुद लगा दी है। जब जब भी ये शर्त पाई जाएगी, मशरिक वाले मगरिब से मुत्तहिद हो जाएं, शिमाल वाले जुनूब से मुत्तहिद हो जाएं, पूरी उम्मत मुत्तहिद हो जाए, इसमें कोई मुज़ायके की बात नहीं है। लेकिन एक नुक्ता अल्लाह तबारक व तआला ने जो हमें अता किया है उसका हमेशा ख्याल रखना होगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हमारी जमात के बहुत अजीम मुफक्किर ने अपनी कौम को पैगाम देते हुए कहा था कि जब इत्तेहाद जिंदगी और इंतशार मौत है, तो जब घर में इत्तेहाद होगा तो घर की जिंदगी होगी, मोहल्ले का इत्तेहाद होगा तो मोहल्ले की जिंदगी होगी, मुल्क में इत्तेहाद होगा तो मुल्क की जिंदगी होगी। और जाहिर सी बात है जिंदा को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, इसलिए कि चूंटियां अगर जिंदों की तरफ बढ़ेगी, अगर मेंढक जिंदों की तरफ बढ़ेंगे, अगर पतिंगे जिंदों की तरफ बढ़ेंगे तो वो अपनी चुटकियों से उनको मसल के उनकी औकात याद दिला देगा। लेकिन वही इंसान अगर मर जाए और उसकी मौत वाक़ई हो जाए तो फिर अल्लाह अकबर, इतना बड़ा इंसान हो, अल्लाह अकबर, इतना बड़ा इंसान जिसके वजूद से लोग घबराते हो, जब उसकी मौत वाक़ई हो जाती है तो उसको चूंटियां भी खाती है। कहते हैं कि शेर की मौत पर उसे कुत्ते नोचते नजर आते हैं। शेर के जीते जी कुत्तों में हिम्मत नहीं कि वो शेर पे हमला कर सके, बल्कि बैल पर भी अगर कुत्ता हमला करना चाहे तो नहीं कर सकता है। लेकिन शेर मर जाए तो शेर की मौत के बाद उसको कुत्ते नोचते हुए नजर आते हैं। पता चला कि मौत की वजह से अल्लाह अकबर एक शेर जलील हो जाया करता है। तब बताएं कि मुसलमानों के अंदर जब इत्तेहाद नहीं होगा तो गोया कि ये इनकी मौत है, और जब मौत हो जाए तो शेर जैसे बहादुर जानवर को भी कुत्ते नोचते नजर आते हैं। अब पता चला उम्मत मुस्लिमा का पूरी दुनिया के अंदर ये हाल क्यों है। हर एक इंसान, हर दुनिया की बातिल कुव्वतें मुसलमानों पर यूं टूट पड़ी है जैसे भूखा दस्तरखान पे टूट पड़ता है। उसकी वजह क्या है? उम्मत मुस्लिमा में इत्तेहाद नहीं है, उम्मत के अंदर इत्तेफाक नहीं है। दुनिया अच्छी तरह जानती है जो कौम खुद छोटी छोटी चीजों पर एक दूसरे का गिरेबान थाम ले, ये किसी का क्या कर सकते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, याद रखना, अपने वजूद को बाकी रखना है तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। अगर अपने तशख्खुस को बाकी रखना है तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। अपनी मस्जिदों के तहफ्फुज़ करने हैं तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। अपनी खानकाहों की आबरू रखना है तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। अपनी बेटियों की इज्जत की हिफाजत करना है तो मुत्तहिद
मुत्तहिद होना पड़ेगा। तालीम और ताल्लुम के मैदान में अगर हम अपनी शनाख्त बनाना चाहते हैं तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। अगर अपनी रिस्क और रोजी रोटी को इज्जत के साथ कमा करके हम आबरू के साथ खाना चाहते हैं तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। इत्तिहाद हर दौर की जरूरत है, इत्तिहाद हर असर की जरूरत है, इत्तिहाद हर जमाने की जरूरत है। लेकिन आइए इत्तिहाद का तरीका क्या है? कुरान कहता है वातसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीआ वला तफर्रकू। अल्लाह अपने बंदों को इत्तिहाद के लिए पुकार रहा है। अल्लाह के बंदो मुत्तहिद हो जाओ, मुनज़्ज़म हो जाओ। लेकिन किस तरह से? हब्लुल्लाह को पकड़कर। अपनी तबीयत से मुत्तहिद ना होना, अपने अंदाज से मुत्तहिद ना होना, अपनी फिक्र से मुत्तहिद ना होना, अपने अंदाज से जो वो इत्तिहाद की कोशिश ना करना। हब्लुल्लाह को पकड़ो और मुत्तहिद हो जाओ। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक रस्सी दी है, अल्लाह तबारक व तआला ने हब्लुल्लाह अता किया है। इसको पकड़ोगे, जाहिर सी बात है एक रस्सी को जितने लोग पकड़ेंगे आपको किसी को मिलाने की जरूरत नहीं है। रस्सी थमा दो, दुनिया खुद ब खुद मुत्तहिद हो जाएगी। तो अल्लाह फरमाता है तुम सब मुत्तहिद हो जाओ। किस तरह से? अल्लाह की रस्सी को पकड़ लो। मिसाल के तौर पर सब लोग मुंतशिर बैठे हुए हैं, एक रस्सी फेंक दी गई है, कहा जिसको शौक हो रस्सी पकड़ लो। जिन्होंने रस्सी पकड़ लिया वो तो मुत्तहिद हो गए, कम से कम पकड़ने में तो मुत्तहिद हुए। उनके हाथ जो है वो एक साथ हो गए, उनकी ताकत एक साथ हो गई, वो सब एक साथ हो गए। अब बात ये है हब्लुल्लाह क्या है? आखिर वो कौन सी रस्सी है जिसको पकड़कर इत्तिहाद का हुक्म दिया जा रहा है? फिरकों में मत बंटो, अल्लाह की रस्सी को पकड़ो। तो इसमें तीन कौल है, इसमें तीन कौल है। अल्लाह की रस्सी क्या है? पहला कौल ये है अल्लाह की रस्सी किताबुल्लाह है, यानी कुरान को पकड़ लो, पूरी उम्मत मुत्तहिद हो जाओ। दूसरा कौल ये है रसूलुल्लाह का दामन पकड़ लो, हब्लुल्लाह रसूलुल्लाह है, रसूलुल्लाह का दामन पकड़ो, पूरी उम्मत मुत्तहिद हो जाए। और तीसरा कौल ये है हब्लुल्लाह नबी और अहले बैत के साथ है, इनका दामन पकड़ो, पूरी उम्मत मुत्तहिद हो जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब पता चला दामने रिसालत हमारे हाथों में आ जाए, कुरान और मुस्तफा जाने रहमत का दामन, कुरान और अहले बैत का दामन हमारे हाथों में आ जाए, हम मुत्तहिद हो जाएंगे, इत्तिहाद की सूरतें पैदा हो जाएगी। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अगर आप पहला कौल मुराद लेके कुरान है, कुरान पकड़ लो, कुरान थाम लो, तो कुरान भी तो यही कहता है कि नबी की ऐसी ताजीम करो कि जहां सबकी ताजीमों की हदें टूट जाए, वहां से नबी की ताजीम का आगाज होता है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, कुरान नबी को सिर्फ ईमान ही नहीं करार देता बल्कि जाने ईमान करार देता है। अल्लाह की सरताब कदम शान है ये, इंसान नहीं, इंसान वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। मुसलमानों की सबसे बड़ी कुव्वत इश्क रसूल है, मोहब्बत रसूल है, ताज़ीम रसूल है। अब पता चला महवर का नाम मुस्तफ़ा जाने रहमत है, मरकज का नाम मुस्तफ़ा जाने रहमत है। हुजूर का दामन पकड़ो, पूरी उम्मत मुत्तहिद हो जाए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, दरअसल सबसे बड़ा अलमिया ये है कि आज हर बंदा ये कह रहा है मेरे मौलाना की बात मानो। मैं कहता हूँ अभी मेरा मौलाना छोड़ दो, अभी ये कहो मेरे मौला की बात मानो, मेरे मौला की बात मानो, मेरे मौला की बात मानो। अल्लाह का जो हुक्म है उस पर अमल करो, रसूलुल्लाह का जो हुक्म है उस पर अमल करो। आइए, आज से तकरीबन कई साल पहले हमारी जमात की बड़ी अजीम शख्सियत आबरूए अहले सुन्नत खतीब आजम मुबल्लिग आजम आलम इस्लाम हुजूर मुफक्किर इस्लाम ने पूरी दुनिया को इत्तिहाद की दावत देते हुए एक तारीखी जुमला 100 साला हुजूर मुफ्ती आजम में इरशाद फरमाया था। 1857 से पहले बर्रे सगीर में अक्सरियत का जो अकीदा है उस पर तमाम बर्रे सगीर के कलमा पढ़ने वाले मुत्तहिद हो जाएं, इससे बढ़कर इत्तिहाद की दावत क्या हो सकती है। और मैं ये अर्ज करता हूँ उसमें मजीद कि सहाबा और अहले बैत के अकीदे पर पूरी उम्मत को मुत्तहिद हो जाना चाहिए। अगर अपनी कटती हुई लाशों को जो है वो तुमसे मोहब्बत है, कटती हुई लाशों से मोहब्बत है, उठते हुए जनाजों से मोहब्बत है, अगर तुम्हें अपने
اپنی بیٹیوں کی آبرو سے محبت ہے، اگر تمہیں معصوم بچوں کی جانوں سے محبت ہے، اگر تمہیں اپنی مساجد اور خانقاہوں سے محبت ہے، آؤ صحابہ اور اہل بیت کے عقیدے پہ متحد ہو جاؤ، کیونکہ یہ نظریہ ہے ہمارا، جن کے عقیدے کی تائید قرآن نے کی ہے، اس عقیدے پہ متحد ہونے میں کیا جاتا ہے؟ انگریز آ کر لڑا گئے، انگریزوں کی فکر پہ لعنت کریں، اور وہ سارے عقائد جو انگریزوں کی آمد کے بعد بکھیرے گئے ہیں اس پہ لعنت کرتے ہوئے صدیق اکبر کے عقیدے کی طرف آ جائیں، فاروق اعظم کے عقیدے کی طرف آ جائیں، عثمان غنی کے عقیدے کی طرف آ جائیں، مولا علی کے عقیدے کی طرف آ جائیں، سعد و سعید طلحہ و زبیر کے عقیدے کی طرف آ جائیں، اہل بیت اطہار کے عقیدے کی طرف آ جائیں، غوث و خواجہ کے عقیدے کی طرف آ جائیں۔ کتنا عظیم وہ عقیدہ ہے جس میں تعظیم ہی تعظیم ہے، محبت ہی محبت ہے، احترام ہی احترام ہے۔ آپ کہیں گے کہ آخر اتحاد امت کے لیے رسول اللہ کی تعظیم کو قرآن نے کیوں شرط قرار دیا ہے، اور آپ اس کو شرط کیوں قرار دے رہے ہیں؟ میں اس لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ جو قوم کلمہ پڑھانے والے رسول سے محبت نہیں کر سکتی وہ قوم کسی سے محبت نہیں کر سکتی۔ اگر آپ کو پیغام محبت دینا ہے تو سب سے پہلے لوگوں کے دلوں میں رسول اللہ کی محبت پیدا کی جائے۔ جب محبت رسول پیدا ہوگی تو انسان خود بخود اس کا دل نرم ہوگا، اس کے دل کے اندر امت رسول کے لیے محبت پیدا ہوگی، اور کتنی محبت پیدا ہوگی آج میں آپ کو بتاؤں۔ آج ایک بھائی دوسرے بھائی سے لڑ رہا ہے، ایک بہن بہن سے لڑ رہی ہے، بچے ماں باپ سے لڑ رہے ہیں، ماں باپ بچوں سے لڑ رہے ہیں، پڑوسی پڑوسی سے لڑ رہا ہے، استاد شاگرد سے لڑ رہا ہے۔ وجہ صرف یہی ہے، رسول اللہ کی وہ محبت دلوں میں نہیں ہے جو محبت ہونا چاہیے، ورنہ جن کے دل میں حضور کی سچی محبت تھی انہوں نے رسول کی امت کے لیے صرف حضور کی محبت کی بنیاد پر، حضور کی محبت کی بنیاد پہ امت رسول کے لیے، کیونکہ اب امت تو سب حضور ہی کی ہے، امت تو سب حضور ہی کی ہے، حضور کی امت کے لیے ان کے جذبات کیا تھے؟ آج تمہارے دل امت محمدیہ کے لیے جو محبتوں سے خالی ہو گئے۔ پڑوس میں اگر کافر رہے، اسلام کہتا ہے اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو، حتیٰ کہ اسلام یہ کہتا ہے کہ جس بس میں تم سفر کر رہے ہو اگر اس سفر میں بازو کی سیٹ پر کوئی کافر مرد یا عورت بیٹھا ہے تو وہ بھی تمہارا پڑوسی ہے، اگر تم نے اس کے ساتھ حسن سلوک نہیں کیا تو قیامت میں اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا ہوگا۔ جو بازو کی سیٹ پر چند گھنٹوں کے لیے پڑوسی بن جائے، اسلام اس کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیتا ہے۔ تو جن کے ساتھ پوری زندگیاں ہم رہتے ہیں، چاہے وہ بیوی ہو، بچے ہو، پڑوس ہو، بھائی ہو، بہنیں ہو، آج محبت نہیں ان کے لیے۔ آئیے جس محبت کا آپ تذکرہ نہیں کر سکتے، پاگل ہو جاؤ گے جن محبتوں کا ذکر کروں گا، لیکن جتنا سن سکتے اتنا ہی بتا رہا ہوں۔ ورنہ ہمارے بزرگوں نے حضور سے عشق کرنے کی بنیاد پہ حضور کی وجہ سے جو امت محمدیہ سے محبت کی تھی، کس طرح کی تھی دیکھیے۔ حضرت ابو جعفر خلدی رحمت اللہ علیہ، یہ تصوف میں ایک بڑا نام ہے، میں بار بار اپنی قوم سے کہتا ہوں، اگر دنیا میں اخلاق اور اصل اسلام پھیلانا ہے تو صوفی ازم کی تشہیر ہونی چاہیے، تصوف عام ہونا چاہیے۔ تصوف اصل اسلام ہے، اصل اسلام تصوف ہے، اس کی طرف یہ توجہ لوگوں کی ہونی چاہیے۔ ابو جعفر خلدی رحمت اللہ علیہ، حضرت ابو الحسن نوری، یہ صوفیہ کے امام ہیں۔ ابو الحسن نوری، یہ ابو الحسن نوری وہ ہیں جو حضرت سید الطائفہ جنید بغدادی کے معاصرین میں سے، جن کا مزار امام اعظم کے مزار کے پیچھے کی طرف ہے۔ یہ ابو الحسن نوری، ان کو نوری اس لیے کہتے ہیں کہ یہ دلوں کے حالات بھی لوگوں کے جان لیتے تھے، اندھیرے میں بھی باتیں ہوتی تھی تو بھی یہ جان لیتے تھے۔ ابو جعفر خلدی نے ایک دن یہ تصور کیا، سوچا کہ یہ نوری صاحب، ابو الحسن نوری صاحب رات میں رو رو کر دعا کیا کرتے ہیں، رات میں رو رو کر دعا کیا کرتے ہیں، ذرا میں وہ دعا تو سنوں، وہ مناجات تو سنوں جس کی بنیاد پر وہ دعا میں کروں۔ اب وہ چپکے سے دبے پیر آئے ابو جعفر خلدی، اور ان کی خانقاہ میں چھپ کر بیٹھ گئے کونے میں۔ ابو الحسن نوری رحمت اللہ علیہ نے، جو ہمارے مشائخ میں ہوتے ہیں، بڑے بزرگوں میں بہت اعلیٰ
ہستیاں ہیں یہ, ان کے نام سے تصوف کی آبرو قائم ہے, ان کے نام سے دین کی آبرو قائم ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن پہ اسلام ناز کرتا ہے. جب ابو الحسن نوری نے دعا شروع کی تو اب دعا کا انداز دیکھیں. یہاں تو لوگوں کو اتنی جلن ہے ایک دوسرے سے کہ اگر کسی کے گھر میں ترقی ہو, کسی کی عزت میں ترقی ہو, کسی کے کاروبار میں ترقی ہو تو دوسرے مسلمان کو اچھا نہیں لگتا. ان کی تو نمازیں بھی قبول نہیں ہیں. ابو الحسن نوری کی دعا سنو, ایک مومن کی دعا, عشق رسول والے مومن کی دعا سنو. کہتے اللہ, اے میرے اللہ, یہ جو مخلوق تو نے بنائی ہے یہ سب تو نے ہی تو بنائی ہے, تیرے ارادے سے بنی ہے, تیری قدرت سے بنی ہے. اب میں نے سنا ہے کہ تو گنہگاروں کو جہنم کے اندر ڈالے گا اور گنہگاروں سے تو جہنم کو بھر دے گا. میرے اللہ, تو گنہگاروں سے جہنم کو بھر دے گا. میری تمنا یہ ہے کہ میرا محبوب مصطفیٰ جان رحمت ان سب سے پیار کرتا تھا اور ان کے لیے رات رات بھر دعا کرتا تھا. تو تیری بارگاہ میں عرضی اتنی ہے کہ مجھ اکیلے کو ڈال کر بھی تو جہنم بھر سکتا ہے. اے اللہ, میرے محبوب کی امت کو جہنم سے بچا لے اور مجھے کو جہنم میں جلا کر تیری جہنم بھر دے. ایک ابو الحسن جہنم میں جلے گا اور پوری امت محفوظ ہو جائے گی. اس سے بڑھ کر میرے محبوب کے لیے خوشی کا ذریعہ اور کیا ہوگا؟ آپ سوچیں, یہ جہنم کا عذاب دائمی عذاب ہے. یہاں تو دنیا ہی میں سب مانگتے ہیں اپنے لیے, دوسروں کے لیے کچھ نہیں مانگتے. دوسروں کی ترقی پہ ناراض ہوتے ہیں, دوسروں کی ترقی سے جلتے ہیں, دوسروں کی ترقی سے حسد کرتے ہیں, دوسروں سے لڑتے ہیں, دوسروں کو مار پیٹ کرتے ہیں. آج کل کے نوجوان چھوکروں کا حال تو یہ ہے, تھوڑی سی طاقت آ جائے تو ان کے ہاتھ میں چھری چکو ہے. میں پوچھتا ہوں, طاقتور مرد وہ نہیں ہے جو لوگوں کو مار کے زخمی کر دے, طاقتور مرد وہ ہے جو کسی پر شفقت کا ہاتھ رکھ دے. اللہ اکبر. حضرت ابو الحسن نوری رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے آپ کے لیے کہتے ہیں, مولا مجھ سے جہنم بھر دے اور تیرے حبیب کی امت کو بچا لے, تیرے محبوب کی امت کو بچا لے. حضرت ابو جعفر خلدی نے سوچا, یہ مناجات خود جہنم میں جانے کی بات ہے اور دوسروں کو جہنم سے بچانے کی بات ہے. کہتے یہ مناجات. پریشان ہو کر نکلے, اپنے گھر گئے, لیٹ گئے, آنکھیں بند ہو گئی. غیب سے ندائی, ابو جعفر. ابو الحسن نوری کی یہی ادا تو ہمیں پسند ہے. وہ دوسروں کا بھلا چاہتا ہے, اپنے پہ دوسروں کو ترجیح دیتا ہے. اس وجہ سے ہم نے اس کو جنتی قرار دیا ہے. یہی ابو الحسن نوری ہے. بغیر ایثار کے اتحاد کی کوئی صورت نہیں. اور یاد رکھنا, لوگ لڑنے کو ہنر سمجھتے ہیں, لیکن ایک بات اچھی طرح یاد رکھنا, لڑنا تو کتوں کو بھی آتا ہے. اگر آپ نے اپنی ذات کے لیے لڑائی کی تو کتے سے بڑا کوئی کام نہیں کیا. لیکن اللہ والوں کی شان یہ ہے کہ لڑنے والوں کو مسکرا کر ٹال دے. جانوروں میں صلح کی طاقت نہیں ہے. صلح کی طاقت صرف اللہ نے حضرت انسان کو عطا کی. معاف کرنے کی طاقت اللہ نے حضرت انسان کو دی ہے. اور انسان وہی ہے جو لوگوں کو معاف کرتا ہے. جس میں معاف کرنے کی عادت نہیں ہے وہ لڑتا ہی رہتا ہے, اس کی طبیعت ہی میں لڑنا ہے. تو پھر اس میں اور کتے میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. یہ صفت کتوں کی ہے. لڑنا بند کرو, جھگڑے بند کرو, فساد بند کرو. یہ کتے کی صفت ہے. ایثار اور قربانی اللہ کے بندوں کی صفت ہے, انسان کی. اس لیے کہ انسان وہی ہے نا کہ جس میں انسانیت ہو, جس میں آدمیت ہو. ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں, آدمی کو میسر نہیں انسان ہونا, انسان تو کوئی بن کے دیکھے. میں کہتا ہوں لوگ بڑی باتیں کرتے ہیں, کوئی انسان تو بن کر دیکھے. انسان اسے کہتے ہیں جو اپنا لقمہ کسی کو کھلا کے شکر کرے. انسان اس کو کہتے ہیں جو اپنی خوشیاں کسی کو دے کر کے شکر کرے. لوگوں کو آنسو دینے والوں یہ تو کتے بھی کرتے ہیں, کاٹ کر کے آنسو بہا دیتے ہیں. ذرا کسی کے آنسو تو پوچھو, یہ انسانیت ہے. انسانیت یہ ہے. دیکھو